बैक नाजरीन, ब्रेक से वापस आ गए हैं हम, तो आए मजीद लोगों से बातें करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आ गया, ये आपका नाम? मेरा राशिदा इमरान। क्या करती हैं? हाउस वाइफ। ओके, कितना टाइम हो गया शादी को? माशाल्लाह 10 साल हो गए और आज हमारी शादी की सालगिरह है, तो मैं अपने हस्बैंड के साथ आई हुई यहाँ पे। शादी की सालगिरह मनाने आई? जी। वेरी नाइस। कितने बच्चे हैं? माशाल्लाह 2, एक बेटी और बेटा। ओके ठीक हो गया। मुझे बताएं अपने हस्बैंड की एक बहुत अच्छी आदत। माशाल्लाह बहुत रहम दिल है, यानी कि जो वादा करते हैं वो पूरा भी करते हैं और माशाल्लाह बहुत नाइस हैं। और एक बुरी आदत? बुरी थोड़ा सा गुस्सा आ जाता है, जब गुस्सा आता है तो फिर बोलना शुरू हो जाते हैं। चले जी सवाल करते हैं आपसे। मुझे बताएं वो क्या चीज़ है जिसके पर नहीं है मगर वो उड़ती रहती है, हर वक्त उड़ती रहती है, बैठती नहीं है टिक्के? सॉरी। क्या शेयर करेंगे? नात। रहम मांगती हो, करम मांगती हो, इलाही मैं तुझसे दुआ मांगती हूँ। रहम मांगती हो, करम मांगती हो, इलाही मैं तुझसे दुआ। जज़ाकअल्लाह। माशाल्लाह, लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके देखे। थैंक यू सो मच। यू वेलकम। जी बड़ा मज़ा आया, इन्होंने माशाल्लाह जो है वो नात सुनाई। वाकई जब नात सुनते हैं तो एक दिल को, वो कहते हैं ना, सुकून सा मिलता है। और अल्लाह पाक से तो हम हर वक्त जो है वो करम मांगते हैं, दुआ मांगते हैं कि अल्लाह पाक जो है वो हम पर, सब पर, तमाम मुसलमानों पर रहम करे। खैर बहुत मज़ा आया किसी और से बात कर। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। क्या नाम है आपका? अज़ाला। पूरिया। मुस्कान। कौन सी क्लास में? 7th 4। क्या करती हैं? मैं हाउस वाइफ। दोनों बच्चे हैं आपके? हाँ जी। मैं माशाल्लाह। ये दोनों में ज़्यादा शरारती कौन है? पूरिया। कौन सी, छोटी वाली? ओके चले जी जनाब, सवाल करते हैं आपसे, ठीक है? ओके, मुझे बताओ कि वो क्या चीज़ है जिसका जो साइज है वो एलिफेंट से भी बड़ा है मगर वेट उसका 0 है? जिराफ। 0 वेट है बेटा, 0, मतलब 1 kg भी नहीं है उसका वेट। पता नहीं क्या। क्या शेयर करना है? क्या सुनाना है आपने? पोइम। ट्विंकल ट्विंकल यस मामा, baby baby yes mama, eating sugar mama, telling a lie no mama, opening mouth yes mama. Very nice. Aur aapne gana aise na mujhe tum dekho, seene se laga lungi tumko, main chura lungi tumse, dil mein chupa lungi tumse, pehle tumsa koi humne nahi dekha, तुझे देखते ही मर जाएंगे, ऐसा नहीं सोचा, जिस बात का तुझको डर है वो करके दिखा दूंगी, ऐसे ना मुझे तुम देखो, सीने से लगा लूंगी तुमको, मैं चुरा लूंगी तुमसे, दिल में छुपा लूंगी। नाइस। और आप? मैं रेसिपी शेयर करूं। फिश की बेसन वाली फ़िश है, इसमें जो है फ़िश को अजवाइन,
अजवाइन लीमू और दही मिला के जो उसको मिक्स करना है और उसको एक घंटे के लिए मैरिनेट करके रख देना है और फिर उसको ऑयल में जो है वो फ्राई करें। मज़ेदार रेसिपी तैयार है। वेरी वेरी नाइस। चले जी, लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए थैंक यू। यू वेलकम जी। एक मज़े की रेसिपी जानी। अब हर रेसिपी मज़े की नहीं होती, ये बनाने वाले पे डिपेंड है कि वो उसके साथ क्या करता है, अच्छी बनाता है या बुरी बनाता है। रेसिपीज तो जो है वो अच्छी होती है, आपको ये तो बता दिया जाता है कि आपने कितनी तादाद में क्या डालना है, मगर आपके खुद में भी कुछ सेंस होनी चाहिए तो भी खाना अच्छा बनता है। किसी और से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। वालेकुम सलाम। आपका नाम? हत्तान। ज़ैनब। क्या रिलेशन है? मदर है मेरी। मदर है, माशाल्लाह, बड़ी यंग है। ओके जी, आप क्या करते हैं? मैं सऊदीया में होता हूँ। सऊदीया में होते हैं, पाकिस्तान कैसे आना हुआ? बस छुट्टियों की ले आया हूँ। मेरी जाना बहन इधर ही होती है, मैं सऊदीया में होता हूँ, मदर मेरी वहीं पे होती है सऊदीया में। ओके जी, चलें जी, मुझे बताएं, एक आदमी फ्रांस में पैदा हुआ, इटली में उसने अपनी ज़िंदगी गुजारी और अमेरिका में मर गया, लोग उसको क्या कहेंगे? كلمة ولو جبر خاطير ولا سلام من بعيد ولا رسالة يا هاجر في يد ساع البريد أنا في انتظارك تقابلني تسمع قصتي حتى النهاية انت اختيارك تسامحني اذا حبيت او تنسى هوايا حرام كسر الخواطير كتر الجفا ما يفيد كلمة ولو جبر خاطير ولا سلام من بعيد. जी बड़ा मज़ा आया, हमने इनसे बात की और पहली दफ़ा जो है वो हमने अरबी में सॉन्ग सुना, बड़ा मज़ा आया। उम्मीद है कि आपको पसंद आया होगा और समझ मुझे तो नहीं आया क्योंकि मुझे अरबी में इतनी कमांड नहीं है, जिनको समझ आया होगा इंजॉय करें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम? कहकशा। अदील शफी। क्या करते हैं जी? मैं गवर्नमेंट मुलाजम हूँ। हाउस वाइफ। वो कौन सा जानवर है जो अपनी आँख नहीं झपकाता? सारे जानवर ऐसे हैं, कोई सा भी ऐसा जानवर नहीं है जो आँख ना है ना, वो बताएं कौन सा है। उसका नाम है, एक मैं बताती हूँ। मुश्किल सवाल है। नहीं है, मुझे उसका नाम याद नहीं आ रहा। नाम याद नहीं आ रहा, जो अपने दोनों आइज को अलग डायरेक्शन में भी घुमा सकता है वो। कौन सा? क्यों नहीं याद आ रहा मुझे उसका नाम। कितना टाइम हो गया शादी? अभी सवा साल हुआ है। सवा साल। इनकी एक अच्छी आदत और एक बुरी आदत बताएं। काफ़ी केयरफुल है। केयरफुल है, बुरी कोई नहीं है। कोई नहीं। इनकी? इनकी भी कोई आदत, मतलब इनकी भी सभी आदतें अच्छी हैं। गुड। क्या शेयर करेंगे? मैं एक टिप शेयर करती हूँ। आजकल सर्दियों का सीज़न है तो सब बच्चों और बड़ों में नाक बंद का इशू चल रहा है, तो उसके लिए एक टिप यही है कि आप 2 कप पानी लें, उसके अंदर 2 लहसुन के जवे डालें, 1/2 चम्मच हल्दी डालें और उसको खूब बॉईल करें, जब 1 कप रह जाए तो उसको पी लें, इंशाल्लाह आपको फ़र्क पड़ेगा। वेरी नाइस। सर आप? और मैं सिर्फ एक गाना शेयर मैं फिर भी तुमको चाहूँगा, मैं फिर इस चाहत में मर जाऊँगा, मैं फिर भी तुमको चाहूँगा। ये ले। मुझे उसका नाम याद आके बता दो। गिरगिट? नहीं। लाहौर न्यूज़ की तरफ से आप लोगों के लिए गए। थैंक यू। वेलकम जी। नाइस सा कपल था और मज़ा आया, हमने उससे बात की और बिल्कुल एक जानवर है जो अपनी आँख नहीं छपकाता, अल्लाह पाक ने उसको इतनी सलाहियत दी है, वरना आपकी आँख जो है वो नम होती है ना, जब उसमें ज़रा सा भी वो खुश्क होना शुरू हो जाए तो आपकी आँखें जो खुद ब खुद इससे ब्लिंक कर जाती हैं ताकि वो ड्राई ना हो, मगर एक जानवर है वो इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है कि उसकी आँख फॉर लाइफ ऐसे नहीं होती, ऐसे ही रहती है। चलिए मैं आपको एक हिंट देती हूँ, कहते हैं कि अगर उसके साथ कोई उसको मारे या कुछ करे तो उसकी आंखों में उसकी तस्वीर रह जाती है, कौन सा है? सोचें। अस्सलाम वालेकुम।
وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ میرا نام کرن. زینب. زینب کیا کرتی ہوں؟ تھری کلاس میں. آپ کیا کرتی ہیں؟ باجی میں دو میرے بچے, میں گھر کے کام ہی کرتی ہوں اور پڑھی نہیں ہوں میں. اوکے, کوئی مسئلہ نہیں, کوئی بات نہیں, بچے پڑھتی ہوں. اوکے, میں سنتی ہوں. ابھی پہلے میں سوال کروں مزے کا. ہاں جی. مجھے بتاؤ کہ ایک چیز ہے جس کے پر نہیں ہے مگر وہ اڑتی رہتی ہے, وہ کیا چیز ہے؟ پر بھی نہیں ہے, ہر وقت اڑتی رہتی ہے. وہ اڑتی رہتی ہے, مکھی ہے. مکھی نہیں, مکھی پر ہوتے ہیں اور لوگ بھی کہتے ہیں اڑ جائے گا اڑ جائے گا, اڑ گئی اڑ گئی, ایسے بھی بولتے رہتے ہیں. کہاں ہوگا؟ نو آئیڈیا. اوکے جی, سنا دیں گا نا. بہت پیار کرتے ہیں تم کو صنم, قسم چاہے لے لو, قسم چاہے لے لو, خدا کی قسم. بہت پیار کرتے ہیں تم کو صنم, ہماری غزل ہے تصور تمہارا, تمہارے بنا اب نہ جینا گوارا. تمہیں یوں ہی چاہیں گے, تمہیں یوں ہی چاہیں گے جب تک ہے دم. بہت پیار کرتے ہیں تم کو صنم, ساگر کی باہوں میں موجے ہیں جتنی, ہم کو بھی تم سے محبت ہے اتنی. کہ ہی بے قراری, کہ ہی بے قراری, کب ہوگی کم. بہت پیار کرتے ہیں تم کو صنم, بہت پیار کرتے ہیں. ویری نائس جی. اور آپ نے سانگ, کوئی نہ جانے سچ کیا ہے, کیا ہے حقیقت, کیا دھوکا ہے, جیت کیا ہے, ہار کیا ہے, درد کیا ہے, پیار کیا ہے, کوئی نہ جانے, کوئی نہ جانے, کوئی نہ جانے, کوئی نہ جانے. ویری نائس جی. لاہور نیوز کی طرف سے آپ لوگوں کے لیے گیم. شکریہ جی, بڑا مزہ آیا. ہم نے جو ہے وہ گانا سنا اور بہت پیار کرتے ہیں تم کو صنم, انہوں نے جو ہے وہ پورا جو ہے وہ سانگ سنایا اور ویری نائس. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ ربیل. حنین. بیبی کا نام؟ منہا. آپ کیا کرتی ہیں؟ ہاؤس وائف. بیبی کا نام؟ زینب. زینب کیا عمر ہے؟ 23. ایج؟ اس کے یہ 31 ڈیز کی ہے. ماشاء اللہ. اچھا ابھی اس کو باہر لے آئی, اجازت مل گئی. وہ کہتے ہیں نا چھوٹے بچوں کو باہر نہیں لانے دیتے. نہیں, ہم لوگوں کی فیملی میں ایسا نہیں, ہم لوگ. اوکے چلے, ماشاء اللہ حفاظت کرے. مجھے بتا دیں ایک چیز ہے, اس کا جو سائز ہے وہ ایلیفنٹ سے بھی بڑا ہے مگر اس کا ویٹ بالکل زیرو ہے, کے جی بھی نہیں ہے. وائے؟ سائز اس کا ایلیفنٹ سے بڑا ہے. سوچ. چلے کیا شیئر کریں؟ ٹپ شیئر کر لیتی ہوں. ٹپ سمپل سی ہے کہ جب بھی آپ ایگ بوائل کریں تو بیچ میں ایک ٹی اسپون آلموسٹ نمک ڈالیں تو پی کے بعد میں وہ آسانی سے پیل آف ہو جائے, مطلب آسانی سے چھیلا جائے گا انڈا. ویری نائس. اور آپ؟ بچے جب چھوٹے ہوتے ہیں تو ان کو کولک کا مسئلہ بہت زیادہ ہوتا ہے, تو اگر آپ ان کو پانی میں سونف اور الائچی بوائل کر کے فیڈر کے ذریعے تھوڑا سا دیں تو پھر ان کا گیسز نکل جاتے ہیں, کولک کا مسئلہ نہیں ہوتا. ویری نائس. لاہور نیوز کی طرف سے آپ لوگوں کے لیے تھینک.
تھینک یو. جی انہوں نے دونوں نے جو ہے وہ بہت ہی کام کی, جیسے کہتے ہیں نا, ٹپ دی ہے آپ لوگوں کو. تو جو بھی اس طرح کے آپ کو جو ہے جب وہ ایشوز کہتے ہیں نا, جب مسئلہ درپیش آئے تو آپ اس طرح کی جو وہ ہے ٹپ آپ یوز کریں. اور اب تو بہت ایزی ہے, آپ یوٹیوب پر جائیں اور سرچ کریں بوجھو تو جیتو, تو آپ کو ود جو ہے وہ کیپشنز کے ساتھ ملے گا کہ اس اگر آپ کو یہ ایشو ہو تو آپ کو کیا کرنا چاہیے, فلاں ایشو ہو تو کیا کرنا چاہیے. تو یہ انٹرٹینمنٹ کے ساتھ مجھے لگتا ہے انفوٹینمنٹ بہت زیادہ ہے, آپ کو انفارمیشن جو ہے اس میں بہت زیادہ ملتی ہے. چلیں اب ہم کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ راحت. میرا ارتضا. مشتبہ. کون سی کلاس؟ 1 2. کیا عمر ہے؟ 6. بھائی ہو؟ یس. اوکے ماشاء اللہ. آپ ان کی؟ میں ان کی نانو. نانو, اسی لیے میں دیکھ رہی تھی ہاتھ پکڑ پکڑ کے کبھی ادھر کبھی ادھر لے کے جا رہے تھے. ماشاء اللہ لاڈلے ہوں گے بہت زیادہ. دو ہی ہیں بس. چلے جی, دادو بھی ہیں آپ یا خالی ابھی نانو ہی ہیں؟ نہیں نہیں, دادو بھی ہوں, وہ بیٹی ہیں, وہ میری نواز ہوتی ہیں. اوکے ماشاء اللہ. چلے جی. اوکے, سب سے زیادہ کون سا بچہ ہے جو بڑا نوٹس کیا جاتا ہے اپنی عادتوں کی وجہ سے؟ دونوں ہی بڑے تیز. اوکے چلو جی. بھائی لڑتے تو نہیں آپس میں؟ لڑتے ہیں. لڑتے ہو؟ کیوں لڑتے ہو؟ پیار بھی کرتے ہیں بس. ایسے ہی اس بات پہ لڑائی ہوتی ہے؟ موبائل پہ. یہ اس کا موبائل ہے, میں نے پکڑا. اوکے, سم بھی اس میں؟ ارے چلو جی. اوکے بیٹا, کتنے پرسینٹ مارکس آ جاتے ہیں؟ 96 یا 95. مدر نے ایم ماسٹر کیا ہوا نا, بینک میں جاب کرتی ہے. چلے جی, گڈ ہو گیا. سوال کرتے ہیں آپ سے, بکری 5 سال کے بعد کیا ہوگی؟ 5 سال کے بعد بکرا. 5 سال کے بعد اس کا جینڈر چینج ہو جائے گا, بکرا بن جائے گی. نہیں وہ تو مذاق کر رہی ہوں. چلو جی, یہ لو. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Life a diamond, life a diamond in the sky. آپ لوگ گانا سویکس کریں گے سب کا سواگت. سویکس کریں گے سب کا سواگت. چلے جی, آپ کا شعر. میں یہ کروں گی کہ سردیاں جب بھی آتی ہیں, کھانسی نزلہ زکام بہت زیادہ سب کو ہی ہو جاتا ہے, تو میں تو جو شاندہ جو ہے نا وہ استعمال کرتی ہوں, تو اللہ تعالیٰ صحت دے دیتا ہے. ویری نائس جی. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گئے. میں آپ کا بہت پروگرام دیکھتی. تھینک یو آنٹی, بہت مزہ آیا, ہم نے ان سے بات کی, بہت انجوائے کیا, اور بچے نے سانگ سنایا, پتہ نہیں بھول گیا تھا وہ. جی ناظرین, ٹائم ہو گیا ہے ایک بریک کا, سو لیٹس ہیو اے بریک.